हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। ताजदार कहते हैं, जिनको अब्दुल्ला के नूरे नजर कहते हैं, जिनको आमिना के लख्ते जिगर कहते हैं, जिनके लिए आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद मिल्लत इमाम अहमद रजा खान ने कलम उठा के लिखा था, सरवर कहूं कि मालिको मौला कहूं तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूं तुझे, अल्लाह ने तेरे जिस्म मुनव्वर की ताबिशें ए जाने जा मैं जाने तजल्ला कहूं तुझे। प्यार से बोलिए मेरे रसूल का कोई जवाब नहीं। बोल दीजिए मेरे रसूल का कोई जवाब नहीं। मर्दों में मेरे रसूल को खुदा ने पसंद फरमाया। आला हजरत लिखने के लिए तैयार हो गए। ज़ात हुई इंतखाब वस्फ हुए लाजवाब, ज़ात हुई इंतखाब वस्फ हुए लाजवाब, नाम हुआ मुस्तफ़ा तुम पे करोड़ों दुरूद, काबे के बद्र तुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, तैबा के शम्सुद्दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद। हजरात प्यार से बोलिए सुभान अल्लाह। यहां तक बात आ गई मर्दों में मेरे रसूल की तरह कोई नहीं, और जब रसूल की तरह कोई नहीं तो मेरे रसूल को खुदा ने कैसा बनाया है, मेरे रसूल को खुदा ने कितना हसीन बनाया है, मेरे रसूल को खुदा ने कितना खूबसूरत बनाया है, मेरे रसूल को खुदा ने कितना बाकमाल बनाया है, मेरे रसूल को खुदा ने कितनी अजमतें अता की है। अंदाजा लगाओ दुनिया का इंसान जब तक जिंदा रहता है तब तक उसके नाम लेवा रहते हैं, मरते देर नहीं दुनिया भूलने लगती है, दुनिया फरामोश करने लगती है। 10-20 साल के बाद जानने वालों में कमी पैदा हो जाती है, 50-100 बरस गुजर जाने के बाद जानने वालों में और कमी पैदा हो जाती है, और कुछ दिन गुजरने के बाद पूरी दुनिया भूल जाती है। लेकिन मेरे रसूल को खुदा ने इतनी अजमतें अता की है, इतनी रिफातें अता की है कि दुनियादार मरते देर नहीं दुनिया भुला देती है। लेकिन मुस्तफा जाने रहमत 1400 साल पहले मदीनतुल मुनव्वरा में गुंबदे खजरा के नीचे आराम फरमा हुए, लेकिन कुरान कहता है वरफ़अना लका ज़िक्रक, महबूब वक्त गुजरता जाएगा अब तुम्हारे जिक्र में बुलंदी आती चली जाएगी, तुम्हारा नाम ऊंचा होता चला जाएगा। प्यार से बोलिए। इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ हजरात हम बड़े खुश नसीब हैं। मेरा खुदा अगर चाहता तो नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत में पैदा फरमा देता, मेरा खुदा चाहता शुएब अलैहिस्सलाम की उम्मत में पैदा फरमा देता, मेरा खुदा अगर चाहता मूसा और ईसा की उम्मत में पैदा फरमा देता। मगर मूसा और ईसा की उनकी उम्मत उनको मुबारक हो, हजरत नूह की उम्मत उनको मुबारक हो, हजरत शीश की उम्मत उनको मुबारक हो, हजरत इब्राहिम की उम्मत उनको मुबारक हो। लेकिन हमारी किस्मत इतनी बुलंद इतनी बुलंद कि मेरे परवरदिगार ने जिस रसूल को सबसे ज्यादा पसंद फरमाया उन्हीं का कलमा पढ़ने वाला बना करके हमको पैदा फरमाया। इसलिए कह लेने दो रसूलों में मेरे रसूल का कोई जवाब नहीं, और कलमा पढ़ने वालों में हम उम्मत मुस्लिमा का कोई जवाब नहीं। प्यार से हजरात बात मेरी समझ में आ रही है आपको? प्यार से बोल दो सुभान अल्लाह। तो मेरे रसूल की तरह कोई नहीं, झूम के खुदा की मखलूक में मेरे रसूल से हसीन कोई नहीं। अब जरा सा रसूल का हुस्न मुलाहिजा कर लो, तवज्जो हासिल करो, हाथों को लहरा के बोल दो या रसूल अल्लाह अल्लाह अल्लाह। एक दिन मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम के साथ सैर व तफरीह के लिए निकले। अल्लाह अल्लाह रास्ते में नजर पड़ी चंद लोग खड़े हैं, उनमें से एक ऐसा बंदा है जिसके हाथ में एक ऊँटनी की रस्सी है। उस ऊँटनी को रसूल कौनैन ने देखा,
ऊँटनी बड़ी पसंद आ गई। नबी ठहर गए, पूछा कि ऐ ऊँटनी वाले, क्या ऊँटनी तुम बेचोगे? कहने लगा जरूर बेचूंगा, कीमत कितनी लोगे? उसने कीमत बताई। मुस्तफा प्यारे बोलने लगे, ऐ ऊँटनी बेचने वाले, तुम्हें मालूम होना चाहिए मैं सैर व तफरीह के लिए निकला हूँ, रुपए पैसे मेरे पास नहीं है, मैं तुमको अभी कहाँ से अदा करूँ? मगर ऊँटनी मुझे बड़ी पसंद आ गई है, अगर मेरे ऊपर भरोसा है तो ऊँटनी दे दो, मैं तुम्हें बाद में इसकी कीमत अदा कर दूंगा। झूम के बोलिए। ऊँटनी वाले ने ऊँटनी की रस्सी पकड़ा दी। मेरे रसूल वापस आ गए मदीनतुल मुनव्वरा। इधर आना था, उसके साथियों ने उसको घेर लिया और घेर करके पूछा था, ऐ ऊँटनी वाले, ये बता जिसको तूने ऊँटनी बेची है, क्या उसको तू पहचानता है? क्या नहीं पहचानता? उसका घर देखा है? नहीं देखा। उसके खानदान के बारे में पता है? नहीं पता है। उसके इलाके के बारे में मालूमात है? नहीं मालूमात है। इससे पहले कभी देखा था? नहीं देखा था। तुम्हारी मुलाकात कभी हुई है? नहीं हुई है। तो अजीबो गरीब बात है, जब तुम जानते नहीं, उनको पहचानते नहीं, उनका घर नहीं जानते, उनका ठिकाना नहीं जानते, उनका पता नहीं जानते, तो फिर तुमने किस उम्मीद पर उनको ऊँटनी दे दिया? कीमत नहीं लिया, पैसे नहीं लिए, आखिर दे क्यों दिया? अगर वो वापस नहीं आया तो तुम्हारा बड़ा नुकसान होगा। हजरात, जैसे साथियों ने पूछा था और सवाल किया था, तो ऊँटनी वाले ने जो जवाब दिया था, ऐ दोस्तपुर आने वाले सुन्नी सहीउल अकीदा मुसलमानों, ऊँटनी वाले का जवाब मुलाहिजा करो। जवाब देता है, मेरे साथियों, तुम्हारा ये कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि अनजान को ऊँटनी नहीं देना चाहिए था, पहले उसका पता लेना चाहिए था, पहले उसके घर की मालूमात लेनी चाहिए थी, मगर मैंने कुछ नहीं लिया। वजह उसकी ये है कि वो ऊँटनी लेने वाला जब मेरी नजरों के सामने खड़ा हुआ, उसके चेहरे को जब मैंने देखा तो अजीबो गरीब कैफियत मेरे अंदर पैदा हो गई। लोगों ने पूछा क्या देखा? कहा सुनो, जब आदमी बातें करता है तो उसके मुंह से हवा निकलती है, लेकिन ये बात करने वाला जब मेरे सामने बोल रहा था तो हवा की जगह पे नूरानी किरणें निकल रही थी। झूम के बोल दो, वो बोलने वाला जब बोल रहा था उसकी पेशानी पे मैंने नजर डाली, उसकी पेशानी चमकती हुई नजर आ रही थी। मैंने जब उसके रुखसार को देखा, उसका रुखसार झिलमिलाता नजर आ रहा था। मैंने जब उसकी नाक देखी तो बड़ी प्यारी सी नाक मुझको नजर आई। मैंने जब उसकी बातें सुनी तो दिलों में रस खोलने वाली बातें मुझको सुनाई दी। ऐसा बोलने वाला, ऐसा पाकीज़ा चेहरे वाला कभी भी धोखा नहीं दे सकता। आप सोचते होंगे क्या वाकई बरकाती साहब, क्या दुनिया में ऐसे लोग भी हैं कि जो बोले उनकी जबान से नूरानी किरणें टपके? दुनिया में ऐसे लोग हैं जिनकी पेशानी से रोशनी नजर आए? मैंने कहा अगर देखना हो तो मुझसे न देखो, उलमा से न देखो। 14 सदी के मुसलमानों, तुमको मैं दिखाना चाहता हूँ आलम तसव्वुर में जाना। हर नमाज जुमा के बाद, हर रोजाना नमाज फजर के बाद, हर निकाह की महफिल में, हर जलसे जुलूस की महफिल में जिस सलातो सलाम को आप पढ़ते हो वो महबूब आम सलाम है, महबूब जमाना सलाम है। उस सलाम का लिखने वाला बरेली का ताजदार है। आज से 100-150 बरस पहले उसने लिख करके अपने महबूब मुस्तफा जाने रहमत की अजमतों को यूं पेश कर दिया था कि यूं ही पढ़ करके आप निकल जाते हो। आज की तकरीर के बाद पढ़ना तो आंखों को बंद करके गौर करना, मुस्तफा का जलवा नजर आ जाएगा और तुम सलातो सलाम में मदीने पाक पहुंचते नजर आओगे। हजरत मुकर्रम व इमाम मोहम्मद रजा ने क्या लिखा है, तवज्जो हाजिर कीजिए। अभी ऊँटनी वाला कहता है, जब वो बोल रहा था, सुभान अल्लाह, जब वो बोल रहा था तो नूरानी किरणें टपक रही थी। हजरत अब आओ, मुस्तफ़ा जाने रहमत को अल्लाह ने कैसा बनाया है, तो आओ इमाम मोहम्मद रजा की बारगाह में आओ, सैयदों आला हजरत की बारगाह में आओ। मेरे आला हजरत लिखते हैं, आप में से भी अक्सर लोगों को याद है, मुझे भी याद है, आप सब लोग पढ़ते हैं मगर गौर कभी नहीं किया। गौर कीजिए, आला हजरत लिखते हैं, उलमा की खुसूसी तवज्जो चाहूंगा। आला हजरत लिखते हैं, मुस्तफा तुम्हारी जबान बड़ी प्यारी है, वो जबान जिसको सब उनकी कुंजी कहें, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। ऐ मुस्तफा तुम्हारी आंखों का कोई जवाब नहीं, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाह इनायत पे लाखों सलाम। ऐ मेरे प्यारे रसूल तुम्हारे लबे मुबारक का कोई जवाब नहीं, पतली पतली गुले कुदसी की पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। ऐ मुस्तफा
تمہارے کانوں کا کوئی جواب نہیں، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کانے لالے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ تمہارے ہاتھوں کا کوئی جواب نہیں، ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا موجے بحر سماحت پہ لاکھوں سلام۔ اے مصطفیٰ تمہاری انگلیوں کا کوئی جواب نہیں، نور کے چشمے لہرائے دریا بہے انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ تمہاری پیشانی کا کوئی جواب نہیں، جس کے ماتھے شفاعت کا صحرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ تمہارے شکم پاک کا کوئی جواب نہیں، کل جہاں ملک اور جو کی روٹی غذا اس شکم کی قناعت پہ لاکھوں سلام۔ اما دوست پور آنے والوں، یہ تو میرے سرکار کا سراپا وجود تھا، ان کے وجود کی میں کیا تعریف کروں۔ ارے کلمہ پڑھنے والوں، تم کسی بھی خاندان کے ہو، نبی کے غلام جب بن گئے تو تمہارے مرتبے کو خدا نے اتنا بلند کیا، اتنا بلند کیا کہ لکھتے ہیں اعلیٰ حضرت ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام۔ کیا بات ہے بھائی، واہ واہ واہ، بہت خوب، اللہ اکبر، کیا کہنے بھائی، واہ واہ واہ، بہت خوب یا رسول اللہ، پیار سے بولیے، دعا دے دیجئے، حضرات علماء کرام دعا دے دیجئے، سبحان اللہ، پیار سے بولیے نا بھائی، کوتڑا بستے پارچین، ہندی اردو نہیں سمجھ بنگلہ میں بولوں، حضرات جو بھی بولوں گا نبی کی تعریف میں بولوں گا، سب آپ سمجھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ پیار سے بولیے، ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ، ارے بولو بھائی، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ حضرات ساتھی کہہ رہے ہیں کہ تم نے دیکھ کیسے دیا، پہچانا نہیں۔ اب وہ اونٹنی والا کہتا ہے کہ میری پہچان کی بات کرتے ہو میاں، اس کو دیکھنے کے بعد تو میرے دل کی دنیا بدل گئی تھی، میری نگاہوں کے سامنے کون تھا کیا تھا، تم تو دیکھ رہے تھے کوئی انسان تھا، لیکن مجھ کو انسان نظر نہیں آ رہا تھا، وہ کوئی اور نظر آ رہا تھا۔ میرا دل کہہ رہا تھا ہر آدمی یکساں نہیں ہوتا، کچھ لوگ وعدہ کر کے مکر جاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو وعدہ کے پکے ہوتے ہیں۔ ارے بولو بھائی، آپ کے یہاں بھی ایسا ہے یا نہیں؟ اگر کسی سے دوستی ہو، اس دوستی کو دشمنی میں بدلنا ہو تو قرض لین دین کر دیجئے۔ ارے بولو نا بھائی، روپیہ پیسہ لین دین کر دیجئے، واقعی دوستی دشمنی میں بدل جائے گی۔ اس لیے کہ آج کے دور میں بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں جو وعدہ وفا کر کے دکھاتے ہیں، وعدہ خلافی کرنا عام طور پہ ہمارا اور آپ کا شیوا بن گیا ہے۔ حضرات وعدہ کرو تو وعدہ پورا کرو، قرآن میں اللہ نے فرمایا اوفو بالعہد، وعدے کو پورا کرو۔ اس لیے میرے ساتھیوں، تم کہتے ہو کہ کیا گارنٹی ہے کہ واپس آ جائے، تمہارے ہاتھ سے تو اونٹنی گئی۔ ابھی باتیں چل رہی تھی تو کیا دیکھا، ایک نورانی چہرے والا دوڑتا آ رہا ہے، اور جب قریب آ گیا ہے تو کچھ پیسے ہاتھ میں لیے، اونٹنی والے کے حوالے کیا، پوچھا تم کون ہو؟ کہا میں وہ ہوں کہ جو ابھی تم سے اونٹنی لے کر کے گئے تھے، میں ان کا غلام ہوں۔ اتنا سننا تھا، پیسے پکڑا دیے، پکڑا کر کے کہا میاں مجھے پیسے کی ضرورت نہیں، یہ بتاؤ کہ وہ پیارا ہے کہاں، جھوم کے بول دو، یہ بتاؤ وہ اچھا ہے کہاں، یہ بتاؤ وہ حسین ہے کہاں، یہ بتاؤ وہ نرالا ہے کہاں، یہ بتاؤ جس کی عظمتوں میں کھویا ہوا ہوں وہ ہے کہاں، یہ بتاؤ جس کی بلندی اور رفتوں کا ذکر آسمان کر رہا ہے وہ پیارا ہے کہاں۔ اب آنے والا کہتا ہے کیوں، کیا اس سے ملاقات کرنا چاہتے ہو؟ کہا ہاں، اگر ملاقات نہیں کراؤ گے تو میں مر جاؤں گا، اس لیے کہ جب سے میں نے اس کو دیکھا ہے میری آنکھوں میں اس کا نورانی چہرہ دمکتا نظر آ رہا ہے، اس کا نورانی چہرہ چمکتا نظر آ رہا ہے، مجھے دکھا تو دو۔ اونٹنی والے سے کہا تھا اگر دیکھنا ہو تو میرے ساتھ چلو، کہا کتنی دور لے جانا، کہ یہ پہاڑی نظر آ رہی ہے، کہاں نظر آ رہی ہے، کہ اس پاس جانا، ایک آبادی ہے جس کا نام مدینہ ہے، وہ اچھا
ہمیشہ وہی رہتا ہے. جھوم کے بولو, وہ نرالا وہی رہتا ہے. تم سے ملاقات ہو جائے گی. اب اونٹنی والا چلا تو اکیلے نہیں گیا, ساتھی بھی گئے. پہاڑ کے اوپر اٹھے اور اٹھ کر کے جیسے ڈھال کی طرف نیچے اترے تو مدینہ المنورہ سے ایک روشنی نظر آئی. اونٹنی والا پوچھتا ہے, او ہمارے سفر میں لے جانے والے, یہ کون سی آبادی ہے؟ کیا یہی مدینہ ہے؟ کیا مدینہ میں یہ روشنی کیسی نظر آ رہی ہے؟ ارے دن ہے, سورج تو اپنی روشنی بکھیری رہا ہے, لیکن زمین کے اوپر یہ روشنی کیسی نظر آ رہی ہے؟ تو بولنے والا بول رہا تھا, اما اونٹنی والے, جس کو تم روشنی سے تعبیر کر رہے ہو وہ حقیقت میں کیا ہے سن لو. جس کو تم دیکھنے آئے ہو, جس سے تم ملنے آئے ہو, جس کے وجود کو اپنے نگاہوں میں بسانے آئے ہو, یہ روشنی کوئی اور نہیں ہے. خدا نے اس کو سر سے لے کر پاؤں تک نور علی نور بنایا ہے. یہ وہی رسول نظر آ رہے ہیں جس سے تم ملنے کے لیے آئے ہو. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن دستار بندی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ. حضرات پیار سے بولیے سبحان اللہ, مچل کے بولیے ماشاء اللہ. یہی وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد ملت امام احمد رضا خان نے اس روشنی کا, اس چمک کا ذکر کرتے ہوئے قلم اٹھا کے تحریر فرمایا, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. یا رسول اللہ, برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت, بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے, بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے. جھوم کے بولیے سبحان اللہ. حضرات مکرم, آپ سننے آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ ارے کیوں نہ لگے, اس لیے کہ میں اپنے باپ کی نہیں نبی پاک کی تعریف کر رہا ہوں. جس نبی کی روٹی ہم کھاتے ہیں, ہم غدار نہیں وفادار ہیں. ارے جھوم کے بولو. اور جب وفادار ہیں تو وفاداری کا ثبوت دیتے نظر آ رہے ہیں. حضرات مکرم, آپ سوچ رہے ہوں گے سخاوت حسن برکاتی تم کیسی بیتی باتوں کا بیان کر رہے ہو. 1400 سال پہلے یہ سب کچھ ہوا, اور 1400 سال پہلے کا حسن ابھی تم پیش کر رہے ہو, اس وقت کی خوبصورتی ابھی تم پیش کر رہے ہو, اس وقت کا جمال ابھی تم پیش کر رہے ہو, اس وقت کا کمال ابھی تم پیش کر رہے ہو. میں کہوں گا نہیں نہیں, خبردار خبردار, اس وقت اور اس وقت نہ کرو. میرے خدا نے جب اس وقت اور اس وقت نہیں کیا, اگر کیا ہوتا تو کسی نے کسی کو نبی بنا کر میرے رسول کے بعد پیدا فرما دیا ہوتا. مگر میرے رسول کو صبح قیامت تک کے لیے آنے والی نسل انسانی کا نبی بنا کر پیدا فرمایا. اب ہمارے رسول کے بعد کوئی نبی نہیں, اس لیے 1400 سال پہلے میرے رسول کا جو کمال تھا آج بھی وہ کمال ہے اور وہ کمال رہے گا. دوری اور نزدیکی کو وہ دیکھتے ہیں جو غدار ہوتے ہیں, لیکن جو وفادار ہوتے ہیں وہ رسول کے زمانے میں 1400 سال پہلے جب چمک رہے تھے تو صداقت کے تاجدار, عدالت کے شہسوار بن کے چمک رہے تھے. اور 1400 سال کے بعد اگر کوئی نبی کے عشق میں چمک رہا ہے تو احمد رضا تھا, اعلیٰ حضرت بن کے چمک رہا ہے. مصطفیٰ رضا ہے تو مفتی اعظم ہند بن کے چمک رہا ہے. زندہ باد. پیار سے بولیے. اور جب اس وقت کی بات آئی ہے تو آئیے اس کو بھی کلیئر کرتا ہوا میں آپ کے سامنے سے آگے بڑھوں. بولیے پیار سے سبحان اللہ, مچل کے بولیے سبحان اللہ. اس وقت اور اس وقت کی بات نہ کرنا, آؤ میں آپ کو بتاتا ہوا گزروں. حضرات بیٹھ جاؤ, باؤ بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاؤ. پیار سے بول دیجیے سبحان اللہ, جھوم کے بولیے سبحان اللہ. میں آپ کے سامنے بولتا ہوا یہ گزر جانا چاہتا ہوں. نبی کون و مکان کے چمک کی بات 1400 سال پہلے کی تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. آؤ ذرا سا اس تناظر میں دیکھو. اللہ اللہ, مدینے پاک میں مصطفیٰ جان رحمت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محو استراحت ہے, گرمی کے ایام ہیں, پسینے کے قطرے ٹپک رہے ہیں. حضرت ام سلیم شیشی لے کے آتی ہے اور آ کر کے اس کو جمع کرنے لگتی ہے. سرکار نے پوچھا تھا ام سلیم کیا کرو گی اس پسینے کو؟ عرض کرنے لگی میں کیا کروں گی, مدینہ المنورہ سے جو لڑکیاں دلہن بن کے نکلتی ہیں دنیا کی خوشبو ملی جاتی ہے, وہ خوشبو تھوڑی دیر کے بعد نکل جاتی ہے. میرا وجدان کہتا ہے آپ کا پسینہ اگر مل دیا جائے تو اس کا گھر بھی مہک جائے, اس کی ذات بھی مہک جائے. پیار سے بولیے یہ کب کی بات تھی؟ یہ 1400 سال پہلے کی بات تھی. لیکن 1400 سال کے بعد اب پوزیشن کیا ہے؟ جب امام محمد رضا خان نے بریلی شریف سے
उस खुशबू को महसूस किया जिस खुशबू को 1400 साल पहले उम्मे सुलैम ने महसूस किया था। 1400 साल के बाद इमाम अहमद रजा ने जब महसूस किया तो कलम उठा के तहरीर फरमाया, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल। लब फूल, दहन फूल, ज़क़न फूल, बदन फूल। तवज्जो हाजिर कीजिए। अल्लाह अल्लाह, सहाबा इकराम मेरे नबी को बगैर देखे चैन से नहीं रहते, भूखे होते नबी का दीदार हो जाता तो पेट भर जाता, प्यासे होते नबी का दीदार हो जाता तो प्यास बुझ जाती। जब कभी तशरीफ लाते नबी से मुलाकात के लिए, नबी को न पा करके वो इधर उधर रहते, लेकिन पोजीशन क्या होती? तवज्जो हाजिर कीजिए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मेरे रसूल से मुलाकात के लिए आए, मस्जिद नबवी में रसूल को न पाया, हुजरे की तरफ गए, रसूल को न पाया, सोचने लगे मेरे नबी मिलेंगे कहाँ, मुलाकात कैसे होगी। एक जगह पे खड़े हो गए, जिस तरफ से नबी के पसीने की खुशबू आने लगी उसी तरफ जाने लगे। चलते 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 नबी मुकर्रम से मुलाकात हो जाती है। हजरात ये 1400 साल पहले की बात बता रहा हूँ, लेकिन 1400 साल के बाद जब इमाम अहमद रजा ने इस कैफियत को महसूस किया था तो कलम उठा के लिखा था, नादानो मेरे रसूल के पसीने की खुशबू सिर्फ कल ही खुशबूदार नहीं थी, आज भी खुशबूदार है। लिखते हैं उनकी महक ने दिल के गुंजे खिला दिए हैं, जिस राह चल गए हैं कूचे बसा दिए हैं। जिंदाबाद जिंदाबाद। हजरात यहीं तक नहीं, आइए बहुत तेजी के साथ मैं गुजर जाना चाहता हूँ, इसलिए कि मेरे बाप भी उलमा इकराम है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, सुनिए तवज्जो के साथ। आज कोई इंसान अगर उससे कहा जाए तेरे बाबा का इंतकाल हो गया तो गमज़दा हो जाएगा, तेरे भाई का इंतकाल हो गया गमज़दा हो जाएगा, तेरे औरत से कहा जाए तेरे शौहर का इंतकाल हो गया गमज़दा हो जाएगा, तेरे बेटे का इंतकाल हो गया गमज़दा हो जाएगा। भूख नहीं, प्यास नहीं, अपना नहीं, बिगाना नहीं, कोई बाप की मोहब्बत में बिल्कुल मायूस नजर आएगा, कोई बेटे की याद में मायूस नजर आएगा। लेकिन एक मेरे रसूल की बारगाह देखो, मेरे रसूल की बारगाह मैदान उहद में मेरे नबी सहाबा इकराम के साथ तशरीफ ले गए। अल्लाह अल्लाह, सहाबा इकराम के साथ मुस्तफ़ा जाने रहमत तशरीफ रखते हैं मैदान उहद में। किसी ने मदीनतुल मुनव्वरा में खबर फैला दी कि नबी कत्ल कर दिए गए, लेकिन उससे पहले एक आवाज मदीने के खातून के कानों तले आई थी, ऐ खातून तेरा बेटा गया था लड़ने के लिए, वो मारा गया है। दोबारा खबर दी गई तेरा शौहर गया था लड़ने के लिए, वो भी मारा गया है। से बारह खबर दी गई तेरा भाई गया था लड़ने के लिए, वो भी मारा गया है। गमज़दा थी औरत, लेकिन जैसे रसूल के कत्ल होने की खबर आम हुई, औरत घर से निकलती है और मैदान उहुद की तरफ दौड़ती है। रास्ते में सहाबा इकराम मिलते हैं, बोलते हैं ठहर, ये तेरे भाई की लाश है, का लेके दफन कर दो। थोड़ी दूरी पे सहाबा मिलते हैं, कहते ठहर, ये तेरे शौहर की लाश है, का लेकर के दफन कर दो। थोड़ी दूरी पे सहाबा मिलते हैं, कहते देख ये तेरे बेटे की लाश है, का लेकर के दफन कर दो। सबको कहती रही दफन कर दो, खुद दौड़ी हुई चली गई मैदान उहुद में और निगाह तलाश कर रही है महबूब कहाँ है, निगाह तलाश कर रही रसूल कहाँ है, निगाह तलाश कर रही है मुसलमानों का इमाम कहाँ है, निगाह तलाश कर रही है रसूलों का सरदार कहाँ है। और जैसे नजर पड़ी वो मदीने का ताजदार नजर आ रहा है। किसी ने गलत खबर फैला दिया था, मुस्तफा तो सामने नजर आ रहे हैं। गई थी कदमे नाक पर गिर के तमाम गमज़दा लोगों के गम को भूल गई। रसूल को देखने के बाद ये 1400 साल पहले था, लेकिन 1400 साल के बाद नबी का इश्क जब साइकिल होता है तो इमाम अहमद रजा खान कलम उठा के लिखते हैं, उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो, उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो, जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए, जब याद आ गए हैं, जब याद। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।